जी अस्सलाम वालेकुम, मैं नदीम अंजम और वीकली करंट अफेयर और जनरल नॉलेज लेकर हाज़िर हुआ हूँ। तो ये फरवरी फोर्थ वीक 2017 का जनरल नॉलेज और करंट अफेयर है। तो मेरे यूट्यूब चैनल का नाम पाकिस्तान वीकली नॉलेज है। तो इस तरह के बच्चे की पिक्चर लगी हुई है। तो हर हफ्ते का वीकली नॉलेज हासिल करने के लिए, करंट अफेयर और इन्फॉर्मेशन हासिल करने के लिए आप ये चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, ताकि आपको हर हफ्ते के वीडियो मिलती रहे। तो इस तरह के बच्चे की पिक्चर लगी होगी। जी शुरू करते हैं। सुसाइड अटैक इन चारसदा पेशावर, ये जी पेशावर में अटैक हुआ था जिसमें 7 पीपल की किल हुई थी ऑन द स्पॉट। फेडरल शरिया कोर्ट गिवल दी लीगलीमेंसी टू द बर्थ टेस्ट ट्यूब बेबी। तो ये फेडरल शरी कोर्ट है जो इसने लीगल करार दिया है टेस्ट ट्यूब बेबी। यूएस की बैन ऑन एडमिशन, जी ये इंडियन जो न्यू वीज़ा लेने वाले थे उनके ऊपर, वर्कर के ऊपर उन्होंने, यूएस ने बैन लगाया हुआ है। इंडिया वॉन वुमेन्स वर्ल्ड कप फाइनल बाय बीटिंग द साउथ अफ्रीका। तो ये साउथ अफ्रीका को वुमेन वर्ल्ड कप में बीट किया है, तो ये इंडिया ने जीता है। ऑपरेशन रद्दल फसाद, जी ऑपरेशन रद्दल फसाद, अगर आपसे पूछा जाए या सवाल आता है कि ऑपरेशन रद्दल फसाद कहाँ पर स्टार्ट किया गया है, तो ये पूरे पाकिस्तान में हुआ है। और रेंजर को अब न्यू रेंजर गॉट ऑफिशियल परमिशन टू बी डिप्लॉयड इन पंजाब टू वाइप आउट टेररिस्ट। तो ये रेंजर को परमिशन मिल चुकी है पंजाब से, ताकि टेररिस्ट को ख़त्म किया जाए। ईरान रिक्वेस्टेड साउथ अरेबिया टू ग्रैंड परमिशन ऑफ हज देसेयर। तो ये काफ़ी इसका इशू चल रहा था सऊदी अरेबिया में और ईरान में, क्योंकि सऊदी अरेबिया में एक ईरान के आलम का सर कलम किया था इसी वजह से। इस्लामाबाद इंटीरियर मिनिस्टर एक्सट्रैक्टेड द नेम ऑफ पाकिस्तानी सुपर मॉडल अयान अली फ्राम ECL। जी काफ़ी इशू के बाद अब ECL से नाम निकाल दिया गया, जिसकी वजह से वो बाहर चली गई हैं अयान अली। अफगानिस्तान रिक्वेस्टेड पाकिस्तान फॉर द डिस्क्लोजर ऑफ द बॉर्डर। ये अफगानिस्तान ने रिक्वेस्ट की है कि ये बॉर्डर खोल दिया जाए, लेकिन अभी तक तो नहीं खुला, देखो क्या बनता है। मैक्सिको सिटी इज द वंस अगेन द वर्ल्ड्स मोस्ट कंजेस्टेड सिटी। मतलब कि मैक्सिको सिटी एक बार फिर दोबारा बहुत ज़्यादा रश वाला सिटी, मतलब कि बहुत ज़्यादा ट्रैफिक, हैवी ट्रैफिक वाला सिटी बन गया है। तो पहले भी था, लेकिन अब फिर दोबारा बन गया है। मैक्सिको के बारे में बताते जाएं, ये नॉर्थ अमेरिका में आता है ये सिटी मैक्सिको, और इसका दारुल हुकूमत का नाम भी मैक्सिको है और करेंसी इसकी मैक्सिकन पैसो है। जी पहले, वैसे पहले नंबर पर मैक्सिको है शहर बहुत ज़्यादा ट्रैफिक की वजह से, दूसरे नंबर पर बैंकॉक है जो थाईलैंड का है। अच्छा नेक्स्ट हमारे पास जो खबर है, प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद अब्दुल्लाही मोहम्मद टू बी पोस्ट ऑफ द प्रेसिडेंट ऑफ सोमालिया। ये सोमालिया का प्रेसिडेंट लिखा गया है, बनाया गया है। तो हमारे पास सोमालिया के बारे में भी आपको बताते जाएँ कि सोमालिया, यह आपने अथोपिया का नाम सुना होगा, अथोपिया के साथ ही मशरक वाली साइड पर समुद्र के किनारे पर ये मुल्क है। अथोपिया वही मुल्क है जिसको शुरू शुरू में इस्लामिक हिस्ट्री के मुताबिक हबशा कहा जाता था। तो अथोपिया के बारे में, कैपिटल सिटी इसका मोगादिशु है और इसकी करेंसी सोमालिया शिलिंग है। चाइना न्यू रिपोर्ट, पुलिस ऑफिसर्स हैव बीन स्टार्टेड पेट्रोलिंग स्ट्रीट्स। जी चाइना ने सबसे पहले ये पेट्रोलिंग ऑफिसर बनाए हैं ताकि गश्त कर सकें स्ट्रीट्स में। जी पाकिस्तान एक्सटेंडेड द पीरियड ऑफ वीज़ा फॉर अफगान नेशनल्स। पहले भी मुझे लगता है कि 3 महीनों के लिए एक्सटेंड किया था, लेकिन अब फिर बढ़ा दिया गया है। इंडिया मेड अ मिसाइल डील विद इसराइल वर्थ $2.5 बिलियन। तो ये इंडिया बना रहा है, इसकी वर्थ इतनी है। किसके साथ? इसराइल के साथ। मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस 2017 विल बी होस्टेड बाय बार्सिलोना। ये जी मुझे आए तकरीबन 2200 से ज़्यादा मोबाइल कंपनीज इसमें टेक पार्ट कर रही हैं। बार्सिलोना कहाँ पर? ये स्पेन का एक सूबा है। और स्पेन के बारे में भी थोड़ी सी बात कर लें, तो स्पेन का दारुल हुकूमत मैड्रिड है और इसकी करेंसी यूरो है। जी खैबर पख्तूनख्वा इंट्रोड्यूस द रीजनल
لینگویج بکس ان گورنمنٹ اسکولس، تو یہ اس نے مقامی جو زبان میں لکھی گئی ہیں مطلب پشتوں میں وہی بکس انہوں نے اسکول میں انٹروڈیوس کروائی ہیں. یو ایس پریزیڈنٹ انکریز ڈیفینس بجٹ بائی 54 بلین ڈالرز. یہ جی اتنا ڈالر ہے، اتنا انہوں نے ڈیفینس بجٹ رکھا ہے یو ایس نے. مون لائٹ ٹک بیسٹ پکچر ان آسکر اوارڈز آفٹر دی سبلائم مکس اپ. یہ جی آپ کو اتنا زیادہ کچھ تو یاد نہیں رکھنا، لیکن سب سے ایک چیز یاد رکھنی نہیں ہے، بیسٹ پکچر اوارڈ کس کو ملا؟ آسکر اوارڈ مون لائٹ مووی کو ملا. پہلے یہ غلطی سے کسی اور مووی کے نام لے دے دیا گیا تھا، لیکن پھر دوبارہ مون لائٹ کا اعلان کیا ہے. یہ پہلے بھی کافی ہسٹری میں ایسے اعلان ہو چکے ہیں. پنجاب گورنمنٹ گیو دی گرین سگنل ٹو ہیلڈ پی ایس ایل فائنل ان لاہور 5 مارچ. تو یہ 5 مارچ کو ہو رہا ہے پی ایس ایل کا فائنل، یہ یاد رکھنا ہے جی. نیکسٹ کرنٹ افیئر تو ختم ہو گیا، اب جنرل نالج کی بات کر رہے ہیں پاکستان کی اور ورلڈ کی. اپناما لیکس ریلیٹڈ ٹو لا فرم نیم، تو ہم صرف نام ہی بتائیں گے. موسک فینسکا ان کا نام ہے جس لا فرم سے ریلیٹڈ ہے یہ جی. فرسٹ وومین چیف منسٹر آف آکوپائڈ کشمیر از محبوبہ مفتی ہے. وومین سیٹ ان پاکستان سینٹ میں کتنی ہے وومین سیٹس؟ یہ 17 ہے. تو کرنٹ نیشنل اسمبلی آف پاکستان از، کون سی اسمبلی ہے مطلب کتنے نمبر پر ہے؟ یہ 14th اسمبلی ہے جو اب ہے پاکستان کی جی. ایگل فائی ملٹری ایکسرسائزز آر کنٹینیونگ فرام 9 to 30 اپریل بٹوین پاکستان اینڈ چائنا. پاکستان اور چائنا میں 9 اپریل سے 30 اپریل تک یہ ایکسرسائزز جو ہوئی تھیں، یہ کہاں پر ہوئی تھیں؟ ایگل فائیو ان کا نام تھا، یہ شنگھائی میں ہوئی تھی. شنگھائی کے بارے میں اور چائنا کے بارے میں تھوڑی سی بات کر لیں، تو چائنا کا دارالحکومت بیجنگ ہے اور شنگھائی بھی اس کا بہت لارجسٹ سٹی ہے شنگھائی. لیکن یہ شنگھائی ہے جو چائنا کے مشرق والی سائڈ پر بالکل سمندر کے کنارے پہ ہے، لیکن جو بیجنگ ہے تھوڑا سا اندر کی طرف ہے چائنا میں. تو انہوں نے کچھ بہتر رکھتے ہوئے بیجنگ کو بنایا گیا ہے جی. نیکسٹ، ہو لانچ دی پاک سرزمین پارٹی؟ تو مصطفیٰ کمال نے بنائی ہے یہ. چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور مطلب سی پیک ابریویشن یہی ہے، چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور. تو کاسٹ اس کی کتنی ہے؟ 46 بلین ڈالر ہے. نیشنل اسمبلی آل پاکستان پاسڈ سائبر کرائم بل وچ از ریلیٹڈ ٹو، کس سے ریلیٹڈ ہے جو سائبر کرائم بل پیش کیا گیا ہے؟ تو اللیگل یوز آف انٹرنیٹ کے بارے میں یہ جی. نیکسٹ، ان ابسینس آف دی پریزیڈنٹ آف پاکستان ہو ول پرفارم ایز ایکٹنگ پریزیڈنٹ؟ اگر پاکستان کا پریزیڈنٹ نہیں ہے تو اس کی جگہ کون پرفارم کرے گا؟ تو یہ چیئرمین سینٹ کرے گا، بی آپشن ہے جواب اس کا. او آئی سی سیشن ان ترکی استنبول ان وچ 57 اسلامک کنٹریز ہیز جوائن اس، تو یہ کون سی سیشن تھا جو 2000 یہ لاسٹلی ہی استنبول میں ہوا ہے؟ 57 اسلامک ممالک ہیں جو انہی کے درمیان میں ہوتا ہے. او آئی سی کس کا ایبریویشن ہے؟ یہ آرگنائزیشن اسلامک کانفرنس کا ایبریویشن ہے. تو یہ 13th سیشن تھا. میرج بل 2016 پاس بائی، تو کس صوبے کی طرف سے یا کس اسمبلی کی طرف سے؟ پنجاب اسمبلی کی طرف سے یہ پیش کیا گیا. آپریشن ضرب احان اسٹارٹڈ بائی پاکستان آرمی اگینسٹ چھوٹو گینگ، چھوٹو گینگ کے اگینسٹ کہاں پر کیا گیا تھا یہ بتایا جا رہا ہے، اور ضرب احان تھا پوچھا بھی جا سکتا ہے. راجن پور میں یہ ہوا تھا، یہ ریسنٹلی ہوا ہے آپ سب کو پتا ہوگا. این ایف سی وارڈ اسٹینڈ فار، تو اس کا ایبریویشن کیا ہے؟ نیشنل فائنینس کمیشن اوارڈز. ان 7th این ایف سی وارڈ وچ پروونس گوٹ میجر شیئر، تو کس کے میجر شیئر ہیں؟ یہ بلوچستان کے میجر شیئر ہیں اس میں، مطلب کہ انہوں نے زیادہ اوارڈ جیتے ہیں. 19th سارک سمیٹ 2016 ہیلڈ ان وچ کنٹری، یہ کہاں پر ہوئی تھی؟ یہ پاکستان میں ہوئی تھی. سارک کس چیز کا ایبریویشن ہے؟ یہ بھی تھوڑا سا آپ کو دوبارہ اس طرح کی چیزیں آپ کو رپیٹ کرواتے رہیں گے. ساؤتھ ایشین ایسوسیشن فار ریجنل کارپوریشن. چیف سلیکٹر آف پاکستان کرکٹ ٹیم انضمام الحق ہے. فرسٹ فیمیل پریزیڈنٹ آف تائیوان، تو یہ کون سی ہے؟ تو یہ ہے تسائی لنگ ونگ. پرائم منسٹر نواز شریف انگریٹڈ پاک چائنا آپٹک فائبر ان گلگت اٹس لینتھ وڈ بی، تو یہ پاکستان میں سے جو آپٹک فائبر پاک چائنا آپٹک فائبر کا جو
अच्छा, तो इसकी लेंथ कितनी है? 820 किलोमीटर है। तो पाक चाइना ऑप्टिक फाइबर कॉस्ट कितनी है? पाक चाइना ऑप्टिक फाइबर पूरे पाकिस्तान में से ही है ये पूरा प्रोजेक्ट, तो इसकी टोटल की कॉस्ट कितनी है? 44 मिलियंस डॉलर्स है। ठीक है जी, अल्लाह हाफिज़। आप सब खैर आफ़ियत से रहें। अस्सलामु अलैकुम।